जी मौला आज के जहान खुसरो में आपका इस्तकबाल। हैदराबाद की मशहूर फ़नकार जो ठुमरी और गज़ल में महारत रखती हैं, विद्या राव पेश कर रही हैं गज़ल। सजदा उसी का सजदा हो, सर वही सरफराज हो, यार के पाए नाज में जिसकी अदा नमाज हो। हर कौम रास्त राहे दीने व क़िबला गाए मन क़िबला रास्त कर दम बसिमत कज मन क़िबला रास्त कर दम वसिमत क़िबला वसिमत कज कुला सजदा उसी का सजदा हो, सजदा उसी का सजदा हो, सजदा उसी का सजदा हो, सर वही सरफराज हो, सजदा उसी का सजदा
चश्मे अदा शनास गर चश्मे अदा शनास गर चश्मे अदा शनास गर पर्दा शायराज हो चश्मे अदा शनाज गर पर्दा शायराज हो पर्दा शायराज हो पर्दा शायराज हो आईना खुदा नुमा आईना खुदा नुमा आईना खुदा नुमा रंगे रुखे मजाज हो सजदा उसी का सजदा हो सजदा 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 उसी सजदा हो सजदा उसी का सजदा सजदा हो सजदा उसी का सजदा हो नफ्से जवाब दे गई नफ्से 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 जवाब दे गई तोड़ रहा है दम कोई तोड़ रहा है दम कोई नफ्से जवाब दे गई नफ्से जवाब दे गई तोड़ रहा है दम कोई अपने मरीज़े हिज्र से अपने मरीज़े हिज्र से अपने मरीज़े हिज्र से तू तो ना बेनियाज़ हो अपने मरीज़े हिज्र से तू तो ना बेनियाज़ हो सजदा
दस्त करम दराज दस्त करम दराज मेरी तरफ भी करीम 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 हाँ करीम करीम मेरी तरफ भी करीम दस्त करम दराज सजदा इसी का सजदा आज के इस जहान खुसरो के शुमारे में अहमद निकपई की आवाज़ में हज़रत मौलाना रूम का कलाम पेश है। ऐ यार माँ दिलदार माँ, ऐ आलम असरार माँ, ऐ यूसुफ़ दीदार माँ, ऐ रौनक बाज़ार माँ। समा आराम जान जिंदगान کسی داند که او را جان جان است کسی کو جوهر خود را ندیده است ای کسی کو جوهر خود را ندیده کسی کن ما از چشمش نهانم چون این کس را آی چون این کس را سما دف چه باید
خستگانیم و تویی مرهم بیمار ما. خستگانیم و تویی مرهم بیمار ما. ما خرابیم و تویی از کرم معمار ما، از کرم معمار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. دوش گفتم عشق را ای شه ای یار ما، سر مکش منکر مشو برده ای دستار ما. دوش گفتم عشق را ای شه ای یار ما، سر مکش منکر مشو برده ای دستار ما. هستی تو فخر ما، هستی ما آر ما، احمد و صدیق بین در دل چون غار ما، در دل چون غار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. گر به بستان بی توییم خار شد گلزار ما. گر به بستان بی توییم خار شد گلزار ما، ور به زندان با توییم گل به رویت خار ما، گل به رویت خار ما. یار ما دلدار ما، عالم اسرار ما، یوسف دیدار ما، رونق بازار ما، رونق بازار ما. گر در آتش با توییم نور گردد نار ما. به جنت بی توییم نار شد انوار ما. ور به جنت بی توییم نار شد انوار ما، نار شد
زو شب آی دلم زو شب حدیث ناز میگفت همی گفت همی گفت همی گفت آن حدیث و باز می نمی آمد مرا خواب از غم دور نمی آمد مرا خواب از غم دور ز هجران سرگذشتی آی سرگذشتی باز می آی ز هجران سرگذشتی باز نهان می‌مردم آی نهان می‌مردم पिछले 12 हफ्ते से जहान खुसरो का सफ़र जारी है। दुनिया के कोने कोने से आवाज़ें आती हैं और इस महफिल समा में अपना खिराज अक़ीदत पेश करती हैं। अगले शुमारे तक इजाज़त। که جان با من که جان با من که جان با من سخن زان ناز میگفت آی